जलती धूप और टूटी जूती में पाँव जल रहे थे, पर उसे दर्द सहने की आदत हो गई थी। थक हार के अब वो एक दरख्त के नीचे बैठ के सोचने लगी कि अब क्या करे। कोई रास्ता नहीं है उसके पास। बाप बचपन में ही चल बसा था, माँ वैसे ही बीमार पड़ी थी। ऊपर से 2 बड़ी बहनों की टेंशन अपने सर लेके और बीमार हो गई थी। 5 बहनें थीं, सारी ही शादी के काबिल थी। लोग घरों की शिकस्ता हालत देख के ही इनकार कर देते थे। आजकल हमारे माशरे में सबसे पहले जहेज को तरजीह दी जाती थी। सब बहनों में मैं तीसरे नंबर पे थी और सबसे खूबसूरत भी। जो अल्लाह अल्लाह करके बड़ी का रिश्ता देखने आता था, ये कहकर इनकार कर देता था कि हम करेंगे तो इससे, नहीं तो फिर हमारी तरफ से ना है। 2 छोटी पढ़ रही थीं, बाकी 2 घर पे रह के कपड़े सिलाई करती थीं। मैंने जिद करके बामुश्किल एफए किया था। अब नौकरी करती थी, जिससे बड़ी मुश्किल से घर का गुजारा होता था। अल्लाह अल्लाह करके दोनों बड़ियों के रिश्ते पक्के हुए थे एक ही घर में, पर वो चाह रहे थे कि शादी ये पुराने लोगों की तरह घर के बाहर टेंट लगा के ना हो और जहेज में मोटरसाइकिल ज़रूर हो। दोनों की शादी की डेट फिक्स हो गई थी। मैंने हाँ कर दी थी, पर अब कहीं से भी उधार नहीं मिल रहा था। हर जगह मैंने जाके बात की। ऑफिस में आज वो गई थी हेड से बात करने, पर वो किसी के साथ फ़ोन पे मसरूफ़ था। बैठने के इशारे से ही उसने बगौर उल्फत को देखा था। खूबसूरत। चलो मैं बताता हूँ, रुको ज़रा जी। मिस उल्फत सर, मुझे आपसे बात करनी है। जी बोलिए सर, मुझे कुछ लोन चाहिए, मेरी बहनों की शादी है और मुझे पैसों की ज़रूरत है। कितने पैसे? सर 8-10 लाख। मिस उल्फत, ये बात आप जानती हैं कि आपकी जितनी तालीम की अहमियत हमारे ऑफिस में नहीं है। फिर भी आपके हालात ऐसे हैं, तभी हमने आपको रखा हुआ है। इतनी बड़ी रकम हम आपको नहीं दे सकते, मैं माजरत चाहता हूँ। वो चुप कर उठी और वापस पलटने लगी। मिस उल्फत, बात सुनिए, उसने पीछे से आवाज़ लगाई। एक काम है मेरे पास आपके लिए, मुंह बोली कीमत भी दे दूंगा वो आपको, अगर आप करना चाहती हैं तो। जी सर, कौन सा काम? बैठिए। उल्फत बैठ गई। आप खूबसूरत हैं, एक लड़के को अपनी तरफ माइल करना है, आपने उसको कीमत आपको मुंह मांगी से भी ज़्यादा दी जाएगी। ये कैसा काम है? बस बदले की आग है किसी को नीचे दिखाने की। आप कर सकती हैं तो बताइए, मैं उस बंदे से आपको मिलवा दूंगा जिसने मुझे इस काम के लिए एक लड़की ढूंढने को कहा है। सर, मैं ऐसे किसी के दिल के साथ नहीं खेल सकती हूँ, सॉरी, मैं ऐसा काम नहीं कर सकती। वो कह के बाहर आ गई। अब दरख्त के नीचे बैठी सोच रही थी कि क्या करे। फिर आहिस्ता आहिस्ता घर की तरफ बढ़ी। आ गई उल्फत। माँ ने देखते ही उल्फत को सीने से लगाया। नूरी, तमन्ना कहाँ हो? बहन को खाना दो, आ गई है। मैं ले लूंगी अम्मी, उल्फत ने जवाब दिया। पैसों का इंतजाम हुआ कि नहीं? उसकी माँ ने हसरत से पूछा। अभी तो नहीं, 1 हफ्ता रह गया है बेटा, मेरे बच्चों की बारात ही ना वापस। अम्मी बस करें, मैं कर लूंगी कुछ न कुछ, उल्फत ने माँ के मुंह को देख के कहा। फ़ोन आया था उनका, पूछ रहे थे कब उठाने आए, फर्नीचर सेट करना है। क्या बताऊँ, तैयार तो हो गया है, उसको उठाने के लिए पहले पैसे देने हैं और अभी पैसे नहीं जो थे वो सब कामों में एडवांस लगा दिया। अब क्या करेंगी अम्मी, अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखें। वो थकी हारी कमरे में आई। उर्वा, तुम्हारा मुंह क्यों लटका हुआ है? कुछ नहीं आपी, कल फीस देनी है, पॉकेट मनी नहीं जमा हो सकी। अब की बार नहीं तो दाखिले चले जाएंगे। पिछले साल की तरह अब भी फीस ना भरने की वजह से मैं रह जाऊंगी। हर तरफ परेशानियां ही परेशानियां थी। क्या मुझे किसी की ज़िंदगी में ऐसे जाके झूठे प्यार में फंसाना चाहिए? पर एक तरफ मुझे कह रहा है कि मुझे मुंह मांगी कीमत भी देगा, मेरे सारे मसले दूर हो जाएंगे। एक तरफ दिल की बात नजर आती थी तो दूसरी तरफ गलत भी लग रहा था। एक तरफ घर को देखती थी तो सही लग रहा था कि कुछ समझ नहीं आ रही थी। उसको सोचते सोचते आंख में कब नींद आ गई उसे पता ही ना चला। सुबह नमाज के लिए उठी तो अम्मी किसी से फ़ोन पे बात करके हटी थी। किसका फ़ोन था अम्मी? नूरी और तमन्ना के ससुराल से, शाम को कह रहे हैं फर्नीचर लेने आएंगे। क्या कहूँ? मैंने टाल मटोल की ही है कि बना नहीं है, पर वो लोग कह रहे हैं कि हम खुद पता कर लेते हैं, हमें दो, उन्हें कह दें फ़ोन करके आ जाएं शाम को। पर उल्फत बेटा, पैसे हो जाएगा अम्मी, पैसों का इंतज़ाम। जल्दी जल्दी वो तैयार हुई, ऑफिस पहुंची। मैं अंदर आ सकती हूँ सर? उल्फत ने बाहर दरवाजे से पूछा। जी आइए मिस उल्फत, तशरीफ रखिए। सर मैं तैयार हूँ, जो आप काम कह रहे हैं उसके लिए। ठीक है, मैं आपको जिसने मुझे काम का कहा है उनसे मिलवा देता हूँ, कॉल करके बुलाता हूँ यहाँ, आप उनसे खुद बात कर लें। जी। उल्फत कह के चुप कर गई और बाहर आ गई। थोड़ी देर बाद एक लड़का अंदर आया। उसे देख के सब खड़े हो गए।
साथ 2-3 बॉडीगार्ड थे, वो ऑफिस के बाहर ही खड़े हो गए। मिस उल्फत सर ने आपको बुलाया है। एक मुलाजिम ने आके बताया। जी मैं आती हूँ। अंदर जाते ही जो आया था वो कुर्सी पे बैठा था, उसकी पोस्ट उल्फत की ही तरफ थी। ये है मिस उल्फत। उसने पीछे मुड़ के देखा और एकदम उठ के पलके झपकना ही भूल गया। आइए मिस उल्फत, ये है वो लड़की। हम इसने बस किया और उल्फत को बागौर ऊपर से नीचे की तरफ देखा। फिर वो उसके और करीब आया। 50 लाख दूंगा मैं तुम्हें और काम मेरे मयार का हो। तीस भी यहीं खड़े खड़े बाकी काम के बाद। तुम्हारा खाना पीना हर चीज मेरी होगी। बात कुछ नहीं छुपाऊंगा। ऐसे कपड़े नहीं पहनने जिससे अपनी तरफ लुभाना है, बड़ी पहुंची हुई चीज है। मैं आज तक उसे किसी चीज में हरा नहीं पाया हूँ और अब आके मैं चाहता हूँ कि वो टूटे ऐसा सा कि कहीं का न रहे। उसके लिए तुम्हें प्रॉपर गाइड करके ही उसके पास भेजेंगे और अपनी इज्जत की कुर्बानी भी देनी पड़ सकती है। जो कहा जाए वो ही करना है। बताओ मंजूर है? इज्जत का नाम सुनते ही उल्फत के कानों से धुआं उठने लगा। एक बार तो नाम मुंह से निकलने लगा, तभी एकदम बहनों का ख्याल आया। रिश्ता बड़ी मुश्किल से हुआ और अगर टूट गया तो फिर कभी नहीं होगा। दो छोटी एक ही क्लास में दूसरा साल था, फीस नाम जमा करवाने की वजह से थी। माँ जो बीमार रहती थी, जिसकी एक दिन की ही दवा 1000 रुपए की थी, जान तोड़ के भी वो कभी पूरा नहीं कर सकती थी। एक की कुर्बानी से कितनी की जिंदगी बच रही थी। उसने नीचे मुंह करके हाँ कर दी और एक आंसू उसके गाल से होता हुआ नीचे गिरा। पर मेरी एक शर्त है, मेरी बहनों की शादी है, 1 हफ्ते बाद मैं उसके बाद आ सकूंगी। ठीक है जमाल साहब, पैसे दें इसे और बात आपके और मेरे बीच में ही रहे। वो कह के बाहर निकल गया। ये ले मिस उल्फत, उसने 30 लाख उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। मैं किसी को आपके साथ भेज देता हूँ, आपको छोड़ा। अब आप घर पे रह के अपने घर की शादी एंजॉय करें। इतनी जल्दी आ गई आज? उल्फत को घर में आता देख के उसकी माँ ने पूछा। हाँ अम्मी, ऑफिस से छुट्टी ले ली है, अब नई नौकरी मिली है और शादी के बाद जाना है। ये लो। एक बैग उसने अपनी माँ के आगे कर दिया। ये क्या है? देख ले। उसकी माँ दरख्शंदा ने जब बैग खोला तो पैसों से भरा हुआ बैग था। उल्फत कौन सी नौकरी मिली है? उसने उल्फत की तरफ मुंह करके कहा। काम है मैं दूसरे शहर और एक ना एक को तो कुर्बानी देनी ही पड़ती है। मेरी वजह से मेरी बहनें घर बसा लें, छोटियां पढ़ लें, आपका इलाज हो जाए, मुझे और क्या चाहिए। आंखों से आंसू गिरते गिरते वो बोल रही थी। उल्फत मेरी बच्ची। दरख्शंदा ने उल्फत को अपनी आगोश में लिया और ढेर सारी दुआएं दी। शादी शुरू हो गई थी और उल्फत ने किसी चीज की कमी नहीं होने दी थी। एक तरफ दिल मुट्ठी में आ गया था कि बाद में क्या होगा, पर अभी उसे अपनी बहनों के घर का बसाने का और छोटियों का मुस्तकबिल बनाने का ही सोचा था। सब लोग खुश थे। शादी पूरे धूमधाम से की गई। मैरिज जार अच्छा बुक किया और खाना भी अच्छा था। हल्के रंग के कपड़े और हल्के से मेकअप में भी उल्फत सबसे प्यारी लग रही थी। सारे रिश्तेदार हैरान थे, कौन सा लदीन का चिराग इनके हाथ लग गया था जो शादी पे इतना खर्चा। खैर शादी खुशी खुशी हो गई थी और बहनें अपने घर की हो गई थी। शाम के वक्त सर जमाल को का फोन आया। मिस उल्फत, आपको अब सुबह पहुंचना है। दिल जैसे मुट्ठी में आ गया था। जी सर, मैं आ जाऊंगी। आपको दिन पता नहीं कितने लग सकते हैं, इसलिए घर से इजाजत लेकर आना आपको। जी सर ठीक है, उल्फत ने कह के फोन बंद कर दिया। रात को अपनी माँ के पास आके लेट गई। अम्मी सुबह मैंने जाना है, उल्फत ने माँ को बताया। दरख्शंदा रोने लग गई। क्यों रो रही हैं अम्मी? मुझे माफ कर देना उल्फत, वो हाथ जोड़ रही थी। मैं मजबूर थी बेटा, मुझे नहीं पता कि इस काम के लिए तुमने इतने पैसे लिए हैं, पर अगर ऐसा ना होता दोनों बहनें हमेशा के लिए बैठी रह जाती। अम्मी मैं आपका बेटा हूँ और मैंने ऐसा कोई काम नहीं लिया है, बस किसी के घर जाना है कुछ दिनों के लिए। आप परेशान ना हो, अपना ख्याल रखना, दोनों छोटियों का भी। आपके पास इतने पैसे हैं कि हमारा गुजारा अब बहुत अच्छा हो सकता है। इनका ख्याल रखना, अपना भी। मुझे पता नहीं कितने दिन लगे और फ़ोन पे बात भी हो सकेगी कि नहीं, ये भी नहीं पता है। परेशान ना हो, अल्लाह सब बेहतर करने वाला है। सुबह वो जमाल के ऑफिस पहुंची। दिल में अजीब ख्याल थे कि क्या करना था, कैसे करेगी, कौन है जिससे हसद का बदला ले रहे हैं। जमाल उसे साथ लेकर एक बहुत बड़ी बिल्डिंग में आया। पहली बार उसने अपनी आंखों से इतनी बड़ी बिल्डिंग देखी थी। जी सर, किससे मिलना है? काउंटर पे एक लड़की टी शर्ट और पैंट पहन के बैठी थी। अरहम सर को कहिए जमाल आए हैं। जी सर, उसने हाँ में सर हिला के फ़ोन उठाकर रिसीवर कान से लगा कर बताया। जी जी सर जी, ओके कह के उसने रख दिया। जाइए आप अंदर जा सकते हैं, उसने जमाल को कहा। जमाल सर ने उल्फत की तरफ देखा। चलो। दोनों अंदर आए। सामने 3 लोग बैठे थे। एक वही था जो उस दिन उससे मिलने आया था। आओ आओ जमाल साहब, उठ के जमाल सर के गले लग गया।
یہ ہے وہ الفت۔ ایک لڑکے نے الفت کی طرف دیکھ کے اشارہ کیا۔ ہاں، اس لڑکے نے جواب دیا۔ وہ پوچھنے والا الفت کے سامنے آیا، اسے بغور اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ ارم، وہ حازم ملک ہے، اڑتی چڑیا کے پر گن لیتا ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ تو میں بھی اسی کا بھائی ہوں، میں چڑیا کے پر کاٹ کے رکھ دوں گا، سب کہہ کر گا کے ہنسے۔ تیرا بھی کوئی حال نہیں۔ ابھی تک الفت کو ہی دیکھ رہا تھا پر چپ بیٹھا تھا۔ بیٹھو، اس نے الفت کو سامنے کرسی پہ اشارہ کیا بیٹھنے کا، اور سامنے LED چلائی۔ اس پر ایک لڑکے کی پک تھی اور اس کے نام سامنے جا کے کھڑا ہو گیا۔ یہ ہے میرا نام نہاد بھائی، حازم ملک، 2 ماہ بڑا ہے مجھ سے، بس ایک ہی عمر کے ہونے کی وجہ سے اسکول کٹے گئے، پھر کالج، یونیورسٹی۔ اسکول میں پہلی پوزیشن، کھیل کا میدان ہو پہلی پوزیشن اور ہر بار میں دوسری پہ، پھر کالج، یونیورسٹی، ہر جگہ حازم ہی حازم۔ میں تنگ آ گیا ہوں اس کے نام سے۔ میں نے ہر جگہ کوشش کی میں اس سے آگے بڑھوں، پر پتہ نہیں ایسا کیا ہے، یہ ہمیشہ مجھ سے آگے ہی رہا ہے، اور اب جس سے میں پسند کرتا ہوں وہ اس کی گن گاتی ہے اور وہ اسے منہ بھی نہیں لگاتا۔ سارا بزنس پہلے اس کے باپ یعنی میرے تایا نے سنبھالا ہوا تھا اور اب اس کے ہاتھ میں ہے۔ آج بھی میں دوسرے نمبر پہ ہوں۔ ایک کام جو اس کی زندگی میں آج تک نہیں ہوا وہ ہے کسی لڑکی کی طرف اٹریکشن میں جانا۔ میں چاہتا ہوں تم اسے اپنی محبت کے جال میں ایسے پھنساؤ کہ یہ کہیں کا نہ رہے۔ الفت کے سامنے آتے ہوئے بولا، میں نے سنا ہے پیار انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا۔ میں جسے چاہتا ہوں وہ اس کی گن گاتی ہے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کا سب کچھ ختم کر دیتی ہے، اور حازم جیسا انسان اس کی فطرت کہہ لو یا پھر عادت، جس سے دل لگا لے پھر اسے کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ آج تک کوئی لڑکی اس کے دل تک نہیں پہنچ سکی، تو میں کیسے پہنچوں گی؟ الفت نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، یہ تمہیں پتہ ہے، ویسے بھی تم چھوٹے لوگ بڑی مہارت رکھتے ہو ہر چیز میں۔ ویسے تم لے چکی ہو اور اب یہ کام تمہارا ہے۔ جیسے تم کر سکتی ہو بس اسے اپنے پیار میں پاگل کر لو۔ جب یہ تمہارے پیار میں مرنے والا ہو جائے گا میں بتاؤں گا کہ یہ سب جھوٹ تھا۔ ہائے، وہ پل کیا ہوگا جب یہ قیامت ٹوٹے گی اس پہ۔ میں تو سوچ سوچ کے وہ بات کرتے کسی خیال میں چلا گیا۔ بس کر، پہلے سے جانے تو دے۔ ساتھ بیٹھے ہوئے اس نے واپس اپنے خیالوں میں لاتے ہوئے کہا، تمہیں نہیں پتا وہ حازم ہے، ہزاروں لڑکیاں اس کے گرد گھومتی ہیں، دیسی ولایتی، یہ کہہ کر بھی کیا پائے گی؟ وہ اٹھ کے الفت کے سامنے آیا، یہ کرے گی اور نہیں کا تو اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور اب اس کے پاس کوئی اور چارہ بھی نہیں ہے۔ وہ طنزیہ مسکراتا ہوا سامنے والے کو دیکھ کے بولا، مونا کو بلاؤ، اسے پارلر لے جائے گی اور کپڑے وغیرہ جو ہے سب دلوائے، باقی کام بعد میں دیکھتے ہیں۔ اس نے ریسیور اٹھا کے لڑکی کو اندر بلایا۔ جی سر، انہیں اپنے ساتھ لے جائیے، ان کو پارلر میں پورا ٹریٹمنٹ دلوا کے ان کے لک چینج کریں اور کپڑے بھی ایسے ہوں جو تھوڑے فٹ ہو، جس میں جسم ذرا خوبصورت لگے۔ جی سر، چلیے، میں الفت کو دیکھ کے بولی۔ الفت چپ کر کے اس کے ساتھ جانے لگی تو پیچھے اس کی نظر LED پر لگی اس کی تصویر پہ گئی۔ اچھی خاصی پرسنالٹی کا مالک، وہ ہلکی سی داڑھی اس کے چہرے پر سوٹ کر رہی تھی، چوڑا سینہ اور خوبصورت بال، گہری آنکھیں اور تھکی بھویں۔ اسے شہر کے مشہور پارلر میں لے گئی تھی جو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ فیشیل، مینی پیڈی، ہیئر کٹ، کلر، پورے 4 گھنٹے کے ٹریٹمنٹ کے بعد جب الفت نے اپنے آپ کو شیشے میں دیکھا اسے خود یقین نہیں آیا کہ یہ وہ خود ہے۔ کبھی اس نے خود پہ دھیان ہی نہیں دیا، گھر کی ذمہ داریوں نے اسے بس گھر سے آفس اور آفس سے گھر تک کا رکھ دیا تھا۔ پھر اسے بڑے سے مال میں لے گئی اور وہاں سے بہت سارے اس کے ناپ کے کپڑے لیے جن میں زیادہ تر فراک تھے۔ الفت چپ تھی، جو پسند کر رہی تھی اسے سب سے مطلب نہیں تھا، وہ تو بس اب ایک کٹ پتلی تھی جسے اس لوگوں کے ہاتھوں ناچنا تھا اور کسی کی زندگی میں ایک جھوٹا پیار بننا تھا۔ وہ یہ سب کا کبھی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس کے حالاتوں نے اسے ایسا کرنے پہ مجبور کیا تھا۔ اسے نہیں پتا تھا کیا ہونا ہے، بس انہی سوچوں میں گم تھی جب اس کے ساتھ آئی لڑکی نے کہا، یہ پہن کے آؤ۔ ایک بلیک کلر کی فراک تھی اور فٹ پاجامہ۔ جب پہن کے باہر آئی سب کی نظریں الفت پر تھیں اور فراک سینے سے بالکل فٹ تھا، گھٹنوں سے نیچے اور گلا بھی تھوڑا بڑا تھا، پیچھے سے ڈیپ گلا رکھ کے ڈوری بندھی تھی۔ جب الفت نے خود کو آئینے میں دیکھا وہ خود بھی پلکیں جھپکانا بھول گئی تھی۔ شام کو وہ دوبارہ ان کے آفس پہنچی۔ اس وقت ایک لڑکا جا چکا تھا اور ایک رہ گیا تھا، تو ابھی تک بس الفت کو دیکھ رہا تھا، بولا کچھ نہیں تھا۔ وہ دونوں کی نظر الفت پہ پڑتے چپکنا بھول گئی تھی اور وہ خود کو ان کی نظروں کے اثار سے نکال نہیں پا رہی تھی۔ ارم اٹھ کے اس کے قریب آیا، اسے دیکھتا رہا، کسی کو کبھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ یہ سب ایک ڈرامہ ہے، یہ میری بات یاد رکھنا، نہیں تو میں سب کچھ برباد کر دوں گا تمہارا۔ الفت کا دل ایک دم زور سے دھڑکا تھا، اس نے ایک نظر اٹھا کے ارم کو دیکھا، ابھی تم جاؤ، ساری بات مونا تمہیں سمجھا دے گی، میں کل گھر میں بتاؤں گا کہ میرے دوست کی بہن آ رہی ہے، کچھ دن یہیں رہے گی اور پھر میں کل تمہیں ساتھ لے جاؤں گا، تب تک مونا تمہیں سب کچھ بتا دے گی۔ رات بھر وہ لڑکی اسے بتاتی رہی کیا کیسے کرنا ہے،
پھر میرے پاس آ کے بولی کاش یہ کام مجھے ملا ہوتا، حازم ملک کے قریب رہنے کا موقع تو ملتا۔ وہ اسے تک کے جا رہی تھی، کیسی دنیا ہے، کیسے لوگ ہیں، ایک بھائی اپنے بھائی کے ساتھ کیسے دشمنی پال رہا ہے، وہ بھی ایسی جس کے بعد انسان کا کچھ نہیں بچتا۔ ساری رات وہ سوچتی رہی وہ کیسے کرے گی، سب اس لڑکے نے تو کہہ دیا تھا اب یہ کام میرا ہے۔ اگلے دن شام کو وہ لڑکی آئی، چلو تمہارا ٹائم آ گیا ہے، وہ ہنس کے بولی۔ باہر گاڑی کھڑی ہے، آرام سے کر کے چپ کر کے اٹھی اور جو شاپنگ کل اس نے منا کے ساتھ کی تھی وہ بیگ ساتھ رکھ لیا تھا۔ گاڑی کی پچھلی سیٹ پہ بیٹھی تھی۔ بتا دیا ہے نا منا نے سب؟ گاڑی چلاتے ہوئے بولا۔ جی، الفت نے مختصر سا جواب دیا۔ وہ باہر کی طرف دیکھ رہی تھی، اس نے جا کے بتانا تھا کہ وہ کینیڈا سے آئی ہے، کچھ دن کے لیے، پر رہنے کی جگہ نہیں تھی، اس لیے ارم نے اسے اپنے گھر پہ انوائٹ کیا ہے۔ اس کے دوست کی بہن ہے جو ساری فیملی باہر ہوتی ہے۔ گاڑی روڈ پہ رواں دواں تھی، 1 گھنٹے بعد بہت بڑی حویلی کے باہر رکی تھی۔ ملازم بھاگ گیا ہے، دروازہ کھولا۔ اندر آتے ہی بہت وسیع گارڈن تھا جس پہ گاڑی چل کے اندر کی طرف جا رہی تھی۔ ساتھ ہی سیدھے ہاتھ پہ آبشار ٹائپ کوئی چیز تھی جس سے پانی نیچے گر رہا تھا، اور اس کے سامنے ہی ایک چھوٹا 2-4 کرسیاں رکھ کے ہال ٹائپ بنایا گیا تھا۔ اس نے تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ ویسے گھر میں آئے گی۔ نیچے اترتے ہی کچھ عورتیں اسے سب خوش آمدید کرنے کے لیے آئی تھیں۔ وہ سب سے ملی اور اندر لے گئی۔ کافی لوگ تھے، حویلی میں نوکر اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے تھے۔ اندر سامنے ہال میں بڑے بڑے صوفے رکھے تھے اور سائڈ سے ہو کے سیڑھیاں اوپر جاتی تھیں، جیسے یہ ریڈ قالین بچھا ہوا تھا۔ اس سے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی محل میں آ گئی ہے، ایک چھوٹے سے محلے کی لڑکی اور اتنے بڑے گھر میں۔ ارے بیٹا آرام کرو، سفر سے تھک کے آئی ہوئی ہوگی، ایک خاتون نے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ اپنا نام تو بتا دو۔ ایک اور پاس آ کے کھڑی ہوئی۔ الفت۔ الفت، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا نام ہے، چلو آرام کرو۔ ملازم کو آواز دی کہ سامان کمرے میں لے جائے۔ چلو میں دکھاتا ہوں کمرہ، ارم نے جلدی سے اسے کہا۔ اوپر سامنے ایک کمرے میں آتے ہوئے کہا، یہیں رہو، شام کو کھانے پہ باہر آنا۔ جی، الفت نے جی کر کے چپ کر گئی۔ وہ جانے لگا اور جاتے جاتے مڑ کے الفت کو دیکھ کے گیا، اور یہ بات الفت کو بہت عجیب سی لگی کہ اسے یقین تھا کہ کہیں ڈر کے کہیں وہ پکڑا ہی نہ جائے۔